अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के ज़रिए। सबक नंबर 3B के आयदा में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हमने सूरह फातिहा पढ़ ली थी। ग्रामर में हम लोग ज़मायर को रिवाइज़ करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग इशारे देख लें। आपने इशारे करने हैं, मेरे साथ कर लें एक दफ़ा, फिर आप कर लेंगे। हु, होवा, हुम, अंत, अना, अंतुम, नहनु और हिया। तो काइंडली आप रिवाइज करवाएंगे। हुआ, हुम, अंत, अना, अंतुम, नहनु, हिया। शाबाश। हुम, अंत, अना, अंतुम, नहनु, हिया। हुआ, हुम, अंत, अना, अंतुम, नहनु और हिया। शाबाश, ज़बरदस्त। इससे पहले हमने ये सीखा है कि ये किसका, ये हुआ उनके लिए, उन सब के लिए, आपके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए, उस औरत के लिए। अभी मिल्कियत को ज़ाहिर करने के लिए हम ये देखेंगे ये किसका है। उसमें ये रिवाइज़ करते हैं हम का, के, की, को। और कोई आप में से कुछ आपने पहले किया हुआ है ये ना बेटा, आप रिवाइज़ करवाएं। हु, हुम, का, ही, कुम, ना, हा। तो शाबाश। इसको आगे हम रिलेट करते हैं। तो रब है पालने वाला। ये रब का लफ्ज़ आगे ये रब से रिलेट करते हैं हम। तो रब से रिलेट करने के लिए आपने पढ़ा हुआ, काइंडली आप रिवाइज़ करवाएंगे। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बु का आपका रब, मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब, रब्बुहा उस एक औरत का रब। इस सिलसिले में मुझे एक बात याद है कि मेरे एक दोस्त हैं, वो जब रब्बी मेरा रब, वो कहते हैं ये पर्सनल हो जाता है। तो मैं कहता हूँ कि मेरा रब कितना गफूर रहीम है, जो मेरा ही है। हर एक का रब अपना अपना है, रब एक ही है, लेकिन हर बंदा कि मेरा रब, मेरा रब, ये इतनी मोहब्बत कि वो मेरा है, कितनी वो अच्छी चीज़ है। उसके बाद रब्बुहु रब्बुहुम ये हमने देख लिया है। सवाल इसमें हैं, काइंडली आप और आप दोनों पेज में करवा लें। इशारा भी करना है। रब्बु, शाबाश। इसके बाद इसी तरह जैसे दीन है, दीन के लिए आप काइंडली दीनहु उसका दीन, उन सबका दीन, दीनुका आपका दीन, दीनी मेरा दीन, दीनुकुम आप सबका दीन, दीनुना हम सबका दीन, दीनुहा उस एक औरत का दीन। शाबाश, बहुत अच्छा आपने। इसके बाद हमने लफ्ज़ पढ़ा था माँ। ये माँ क्या है वैसे आपके ख्याल में? माँ क्या है? माँ क्या है? मैंने तो आपको आंसर बता दिया कि माँ क्या है। माँ का मतलब क्या है? ठीक है, माँ एक लफ्ज़ है, इसका मतलब क्या है। जैसे है माँ दीनुहु, माँ दीनुहु उसका दीन क्या है। इसका जवाब होगा दीनुहुल इस्लाम, क्योंकि हम लोग अमूमन मुसलमानों से मुखातब होते समझते हैं। माँ दीनुहुम उन सब का दीन क्या है, दीनुहुल इस्लाम। अब आप अगला काइंडली रिवाइज करिए आप। मैं क्वेश्चन करता हूँ, माँ दीनु का, दीनी इस्लाम। माँ दीनुकुम, दीनुना इस्लाम। उन सब का दीन कौन सा है? उन सब का दीन
ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے یہ کچھ ورڈ پڑھے تھے جن سے پڑھنے سے ہم عام فہم عربی زیادہ سمجھ سکتے ہیں. کتاب، کتاب کی عربی کتاب ہے قلم، قلم، سا گھڑی، جوال، جوال آج کل زیادہ استعمال ہوتا ہے، موبائل جسے ہم کہتے ہیں. اسی کو فکروں میں پھر کرتے ہیں. کتابوں کا، کتابوں کا، کتابوں کا کدھر اشارہ ہوگا؟ کتابوں سامنے کی طرف. آپ کی کتاب کون سی ہے؟ کتاب، کتابی قرآن، کتابی القرآن کہہ دیں. قلموں کا، آپ کا قلم، قلمی میرا قلم. ساعتوں کا، آپ کی گھڑی، ساعتی میری گھڑی. جوالوں کا، آپ کا موبائل، جوالی میرا موبائل. اس میں یہ آپ نے ہوم ورک یہ کر لیے ہوں گے. ان کو بھی اسی طرح ہم آلموسٹ ریوائز کر چکے ہیں. رب ہو، دین ہو، کلم ہو ہم ریوائز کر، اس میں آپ کو کوئی کلیریفکیشن ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد نیچے ہے، نیچے دیے گئے الفاظ کا اردو میں ترجمہ کیجئے. اب آپ نے ان کی اردو لکھنی ہے. دینکم، آپ کہانی بتائیے اس کا اشارہ کیا ہوگا؟ دینکم، دینکم. وعلیکم السلام. دینکم، اس کا کیا اردو کیا ہوگی؟ آپ سب کا دین. دینکم، آپ سب کا دین. اور اس طرح سے آپ نے پڑھ لیا ہوگا. ربکم، ربکم آپ بتائیں گے ربکم کہ آپ نے کیا لکھا ہے؟ ورک بک آپ نے کام کیا ہے نا؟ یہ آپ نے ربکم کا کیا اردو ترجمہ کیا ہے؟ آپ سب کا رب. اس طرح آگے جو ہے وہ ہے ان اردو لکھی ہوئی ہے، ان کو ہم نے عربی میں تبدیل کرنا ہے. تو یہ اس کا رب، اس کا رب کا اشارہ کیا ہوگا؟ رب ہو، رب ہو، رب ہو اس کا رب. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ کا دین، آپ کا دین کی عربی ہم کیا کریں گے؟ دین، آپ کا دین، دینوں کا. جی یہ ہم نے پہلے پڑھ لیا، اس کو ریوائز کر رہے ہیں. ہم سب کا رب تو ربو آپ کا، ہاں وہ میں نے کیونکہ سب یہ حل کر چکے ہیں اس لیے ایک آدھ پوچھ لیا، باقی آپ لوگوں کو سمجھ ہے آپ نے کیے ہوئے ہیں. جیسے میرا قلم کا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میرا قلم کی عربی کیا ہوگی؟ قلمی، قلمی میرا قلم. زبردست. تو اب ہماری ریویژن ختم ہو گئی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں قرآن کو سمجھنے، پڑھنے، غور کرنے، یاد کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. شکریہ.